अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फ़ारूक शेख। फ़लस्तीन में अमन और बहाली के लिए जो गज़ा पीस प्लान अमेरिका ने नेगोशिएट करवाया था, उसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं, क्योंकि उसका एक बड़ा अहम जुज़्व पॉइंट नंबर 15 टू बी स्पेसिफिक, उसमें कहा गया था कि आगे चलकर एक स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स कायम की जाएगी अरब ममालिक और बैनुल-अक़वामी फैक्टर्स के ऊपर मुनहसर, जिसका मकसद ये होगा कि जो पूरे के पूरे फ़लस्तीन में सिक्योरिटी की सिचुएशन है और जो फ़लस्तीनी पुलिस फ़ोर्स है उसको ट्रेनिंग दे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता IDF यानी इसराइली जो फोर्सेस इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद हैं फ़लस्तीन के अंदर, उनसे कंट्रोल वापस ले, और ये जो फोर्स है, ये जो ट्रांजिशन है यानी एक पीसफुल फ़लस्तीन की तरफ, वो लेकर जाए। अब इसके ऊपर बड़ा गौर व खौस हो रहा है, बात हो रही है मुख्तलिफ ममालिक के अंदर कि इस फोर्स के अंदर कौन कौन से ममालिक अपने जो फ़ौजी हैं, अपनी फोर्सेस हैं, अपनी इस्तेदाद है, वो कंट्रीब्यूट करेंगे। कुछ ममालिक के नाम भी सामने आ रहे हैं, इंडोनेशिया, अज़रबैजान की इत्तलात हैं। फिर पाकिस्तान से भी कहीं ना कहीं ये गौर भी हो रहा है और ये तवक्को की जा रही है कि शायद पाकिस्तान अपने फ़ौजी या फिर अपनी इस्तेदाद कंट्रीब्यूट करे इस इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स में, जो कि फ़लस्तीन जाएगी। अब इसके ऊपर जब ख्वाजा आसिफ साहब, जो कि वज़ीर दिफ़ा हैं, उनसे बात हुई और शाहज़ेब खानज़ादा ने स्पेसिफ़िकली उनसे पूछा अपने प्रोग्राम के अंदर, तो ख्वाजा साहब ने बिल्कुल इसकी तस्दीक की कि इसके ऊपर गौर चल रहा है, बल्कि इसके ऊपर मुख्तलिफ फैक्टर्स के ऊपर गौर किया जा रहा है, और जो भी डिसीजन होगा ख्वाजा साहब के मुताबिक उसको कौम के सामने रखा जाएगा, बल्कि उन्होंने तो कहा कि पार्लियामेंट के अंदर भी डिबेट किया जाएगा। तो ज़रा इसी के ऊपर अपने तज्ज़ियाकारों की राय भी जानते हैं और इस डिबेट का आगाज़ करते हैं कि क्या इस स्टेबलाइजेशन फोर्स के अंदर पाकिस्तान को भी हिस्सा लेना चाहिए या नहीं। अब इसके दो पहलू हैं, एक तो इखलाकी मॉरल पहलू जिसके ऊपर पाकिस्तान फ़लस्तीन की हिमायत करता है, और फिर जो पीस प्रोसेस ब्रोकर हुआ है उसके अंदर पाकिस्तान ने बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा भी लिया और उसमें कंट्रीब्यूट भी किया। फिर दूसरा इसका एक सिफारती पहलू भी है, एंड ऑफ कोर्स उसके लिए स्टेक्स बहुत ज़्यादा बड़े। क्या पाकिस्तान को इससे कुछ हासिल होगा, फ़ायदा होगा, या फिर ये एक मॉरल ऑब्लिगेशन है जिसको पाकिस्तान को करना ही चाहिए, निभाना ही चाहिए। सब पहलुओं पे गौर करते हैं, जिसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद अली साहब, उमर चीमा साहब, रीमा उमर साहिबा, सलीम साफ़ी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली साहब, आपसे हम शुरू करना चाहते हैं, और ज़रा हमें पहले इसको स्ट्रेटिजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बताइएगा। मुख्तलिफ ममालिक वी अंडरस्टैंड कि इसके ऊपर इस वक्त गौर कर रहे हैं, कुछ ने वॉलंटियर भी किया है, लेकिन अगर हम खालिस्तान पाकिस्तान के तनाजुर में देखें तो पाकिस्तान के लिए आप क्या समझते हैं, ज़्यादा फ़ायदेमंद है अपनी फोर्सेस वहाँ भेजना, या फिर कुछ इम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं जिनको हमें खातिर में रखना चाहिए, और वो क्या हैं? बहुत शुक्रिया अलीना, आपने अहम मौजू पे मुझे मदऊ किया। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए ये जो स्टेबलाइजेशन फोर्स में शमूलियत का जो मौका है, ये एक अहम मौका है कई एतबार से। आपने दो पहलुओं की तरफ निशानदही की, एक इखलाकी और एक सिफारती। इसके और भी कई पहलू हैं। सबसे इम्पोर्टेंट पहलू मैं समझता हूँ कि नज़रियाती है, क्योंकि पाकिस्तान के जो बानी हैं क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिस तरह उन्होंने कहा था कि ये जो रियासत है पाकिस्तान की, ये हमेशा इंसानी हुकूक, अदल और इंसाफ के लिए एक लीडिंग रोल प्ले करेगी, अमन को और इंसानी हुकूक को प्रमोट करने के लिए। और हमने हमेशा ये काम किया भी है, और इस वक्त वैसे भी आप देखती हैं कि हम अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर भी हैं, और पिछले 2 साल के कॉन्फ्लिक्ट के दौरान भी हमने अमन के क़याम के लिए जितनी सिफारती कोशिशें शायद इस्लामी दुनिया में की हैं, शायद ही किसी और मुल्क ने की हों। तो हमारी जो कमिटमेंट है मसले फ़लस्तीन के साथ, वो आइडियोलॉजिकल भी है, प्रिंसिपल्ड भी है और मोरल भी है। और सबसे पहले तो वाज़ेह करना ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है मसले फ़लस्तीन के फैसला कुन हल के हवाले से, उसमें किसी किस्म की कोई लचक या तब्दीली नहीं है, जिसका मैं पहले इयादा कर दूं कि प्री 1967 के बॉर्डर्स पर मुश्तमिल एक गैर मुनक़सिम आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीन की रियासत, जिसका परमानेंट दारुल खिलाफा जो है वो बैतुल मुक़द्दस हो। पाकिस्तान का मौक़िफ़ आज भी यही है। अच्छा, दूसरी बात ये कि इस वक्त वहाँ तकरीबन 70,000 के करीब जो शहादतें हुई हैं, और इस नस्ल कुशी को, इस जीनोसाइड को रोकने में ये जो स्टेबलाइजेशन फोर्स है, ये एक अहम रोल प्ले कर सकती है। तो इसमें पाकिस्तान को अगर शमूलियत का मौका मिलता है तो डेफिनेटली ये फ़लस्तीनी अवाम से हमारी एक टेंजिबल प्रैक्टिकल कमिटमेंट का
एक अमली इजहार और सबूत भी होगा। तीसरी बात यह है कि अगले हफ्ते तुर्की में ये जो 8 मुस्लिम और अरब ममालिक हैं जो कि इस पीस प्लान का हिस्सा हैं, उनके वज़राए ख़ारजा का एक इजलास मुनक़्क़िद हो रहा है जिसमें पाकिस्तान भी शरीक होगा, जिसमें इसकी जो मज़ीद तफसीलात हैं वो तय की जाएंगी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए बड़ा अहम मौका है कि हम जो अपनी कमिटमेंट है फ़लस्तीनी बहन भाइयों के साथ उसका एक अमली मुज़ाहिरा और सबूत भी दें, और साथ ही साथ चूँकि हम इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी तारीख के दौर में से गुजर रहे हैं जिसमें आलमी ताकतें हों, मुस्लिम दुनिया हो, उसका हम एहतराम और एतमाद इंजॉय करते हैं। तो इसी के तहत चाहे वो अमेरिका हो, चाहे मुस्लिम दुनिया हो, अरब दुनिया हो, हम उन सब का एक तरह से एतमाद इस वक्त इंजॉय कर रहे हैं। फिर एक और फैक्टर पाकिस्तान के लिए यूनिक है जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। जो मिडिल ईस्ट की तारीख है वो बदकिस्मती से काफ़ी तलातुम खेज रही है, और आप जानती हैं कि तुर्क, अरब और ईरान के दरमियान काफ़ी जो है वो जियो पॉलिटिकल कंपटीशन मिडिल ईस्ट में जारी रहा है और जारी रहता है। इसलिए पाकिस्तान एक न्यूट्रल और एक ऐसे मुस्लिम पावर के तौर पे सामने आया है जिसका एतमाद और एहतराम तमाम मुस्लिम ममालिक जो हैं वो मिलकर करते हैं, और हमारा कोई इस तरह का बैगेज या कोई जियो पॉलिटिकल किसी के हवाले से कंसर्न भी नहीं है। तो हम फ़लस्तीनी अवाम के एतमाद को भी इंजॉय करते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट बात तो एट द एंड ऑफ द डे यही है कि फ़लस्तीनी अवाम जो हैं किस मुल्क की अफवाज के साथ महफूज अपने आप को समझते हैं, उस पर एतमाद का इजहार करते हैं। चौथा पहलू पाकिस्तान के अपनी महारत और तजुर्बे का है, क्योंकि पाकिस्तान पीस कीपिंग फोर्स में आप जानती हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो मुख्तलिफ कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता रहा है। बल्कि आपको याद होगा कि एक दफ़ा तो अफ्रीका में मोगदिशु के अंदर और कई और ममालिक के अंदर हमने कई आलमी ताकतों के साथ भी उनके सिपाहियों को भी बचाने में एक अहम रोल प्ले किया था। और जो हमारी प्रोफेशनल एक्सीलेंस है पीस कीपिंग में, जो एक्सपीरियंस और एक्सपर्टीज़ है, उसका खुद अक़वाम मुत्तहिदा भी हमारा इस हवाले से एतराफ़ करती है। तो हमारे पास ये स्किल और एक्सपीरियंस भी मौजूद है। आखिरी बात ये कि अब कुछ इस तरह के सवालात हैं जो कि यकीनी तौर पे अगले हफ्ते इन वज़राए ख़ारजा के इजलास में तय कर लिए जाएंगे, जिससे क्लैरिटी मज़ीद बढ़ेगी कि इसका कमांड स्ट्रक्चर क्या होगा, इसके स्पेसिफिक रूल्स ऑफ एंगेजमेंट क्या होंगे, ये क्या अक़वाम मुत्तहिदा के मैंडेट के अंदर होगी, आलमी कानून के एतबार से इसकी लेजिटिमेसी क्या होगी। तो मैं समझता हूँ ये 3-4 मामलात बहुत अहम हैं जिस पे आने वाले हफ्ते में इस वज़राए ख़ारजा के इजलास में जो है मज़ीद क्लैरिटी सामने आएगी। लेकिन बॉटम लाइन यही है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए एक अहम और अच्छा मौका है कि हम ये साबित करें कि हम आलमी अमन और सलामती में और फ़लस्तीन के लोगों की जान माल और इज़्ज़त के हिफाजत के लिए एक लीडिंग रोल प्ले करते रहे हैं और आइंदा भी इंशाल्लाह करते रहेंगे। अच्छा, एक चीज़ वाज़े कर दीजिएगा मोहम्मद अली साहब, जो आपकी बात से भी मैं समझी हूँ और जो जनरल अंडरस्टैंडिंग भी यही है कि TORs क्या होंगे इस फोर्स के अभी तक वो तय नहीं हैं, वो आगे जाकर जब आप पहले वॉलंटियर कर देंगे ममालिक उसके बाद वो तय होंगे। यानी क्या ये इन्फोर्स करेगी पीस कीपिंग, क्या ये सिर्फ एक वहाँ पर एग्जैक्टली मैंडेट क्या होगा वो अभी तक तयशुदा नहीं है, ऐसा ही है? जी बिल्कुल, जैसे मैंने अभी कहा कि जो उसका क्लियर मैंडेट है, ऑब्वियसली पहले तो आप इन 8 ममालिक में से जो ममालिक जो है कंट्रीब्यूट करना चाहते भी हैं और वो वहाँ के लोगों को एक्सेप्टेबल भी हैं, ऑब्वियसली ये तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। लेकिन ऑब्वियसली सर मैंने गुजारिश की कि उसके रूल्स ऑफ एंगेजमेंट क्या होंगे, उसका स्पेसिफिक मैंडेट क्या होगा, उसकी लेजिटिमेसी क्या होगी, क्या ये अक़वाम मुत्तहिदा अब हमारे जो सफ़ीर हैं मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा में, वो उन्होंने पिछले हफ्ते ये वाज़े किया था कि इसकी लेजिटिमेसी के लिए अगर अक़वाम मुत्तहिदा के थ्रू इस फोर्स को लेजिटिमाइज किया जाए तो इसका मैंडेट भी बेहतर होगा और उसकी क्रेडिबिलिटी और लेजिटिमेसी भी ज़्यादा होगी। तो यकीनी तौर पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो इनिशियल रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक यूँ लगता है कि डेफिनेटली सबसे इम्पोर्टेंट रोल जो उसका है वो देरपा अमन का क़याम है, जंग बंदी है, और जो रिहेबिलिटेशन है उसके प्रोसेस का आगाज़ है, कैदियों के तबादले में एक ओवरसाइट और फैसिलिटेशन का रोल प्ले करना है, और फिर बतदरीज तामीर नौ की तरफ जो एक सिक्योर और एक प्रोटेक्टेड इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना है। और फिर इस वक्त और भी
جو لیٹر اسٹیجز پہ چیزیں سامنے آئیں گی وہ بھی میز پہ موجود ہیں کہ غزہ اور جو ویسٹ بینک ہے اس کو منسلک کیا جائے اور پھر بتدریج 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف بڑھا جائے. ٹھیک ہے محمد علی صاحب، فالو اپ کویسچنز اور بھی ہیں لیکن میرا خیال ہے اس کو ذرا آگے بڑھاتے ہیں کہ اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا. آئی تھنک ریما زیادہ موضوع ہیں یہ سوال کرنے کے لیے. ریما کیا سمجھتی ہیں؟ بہت سے سوالات ہیں ہمارے ابھی بھی، یقیناً اس کے اوپر آگے ہمیں مزید وضاحت بھی ملے گی، لیکن اس طرح کی فورسز کے بارے میں آپ ہمیں کیا بتا سکتی ہیں؟ کیا یہ معاملہ اسی طرح کا ہوگا جس طرح مختلف پیس کیپنگ فورسز جاتی ہیں ممالک کے اندر، یا پھر یہ بالکل روایت سے ہٹ کر کوئی فورس ہوگی اور یہ کس طرح سے کام کر سکتی ہے؟ پاکستان کے حق میں کیا ہوگا؟ جی شکریہ لینا. جہاں محمد علی صاحب نے اپنی بات ختم کی میں وہاں سے اپنی بات کا آغاز کروں گی، کیونکہ میرا نہیں خیال ہم اس پہ اوپینین، ایٹ لیسٹ میں اس پہ اوپینین دے سکتی ہوں کہ پاکستان کو اس فورس کو جوائن کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے جب تک میرے پاس کلیئرٹی نہ ہو کہ ہم کس چیز کے لیے کمٹمنٹ کر رہے ہیں. پیس کیپنگ اور پیس انفورسنگ میں بہت فرق ہے. کیا پاکستان غزہ میں جا کے پیس انفورس کرنا چاہتا ہے یا پیس کیپ کرنا چاہتا ہے؟ آپ نے سوال اٹھایا کہ کیا پیس کیپنگ فورسز یو این کی جو ہیں وہ کس طرح کام کرتی ہیں. بہت زیادہ مختلف ماڈلز ہمیں ملتے ہیں. تو پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس فورس کا ایگزیکٹ مینڈیٹ کیا ہے، کیونکہ ہم اس سچویشن میں نہیں ہونا چاہتے کہ ہم ایک آکیوپائنگ فورس کی طرح نظر آئیں فلسطین کے لوگوں کو. ہم جو ہے وہ آلریڈی سیز فائر، آپ دیکھیں ہم کہتے تو ہیں سیز فائر ہے، لیکن سیز فائر کی آلموسٹ ہر روز اسرائیل خلاف ورزی کر رہا ہے. تو پاکستان وہاں جا کے اس اسٹیبلائزیشن فورس کا اگر حصہ بنے گا تو وہ کیا کرے گا؟ اس میں جہاں سیز فائر ہو ہی نہیں رہا وہ سیز فائر کو انفورس کرے گا؟ کیا یہ جو اسٹیبلائزیشن فورس ہے یہ آئی ڈی ایف کو کچھ کر سکے گی؟ کیا یہ لڑائی میں جو جنگ اگر پھر سے شروع ہوتی ہے تو وہاں پہ آئی ڈی ایف کا جو پیس کیپنگ فورس ہے یا اسٹیبلائزیشن فورس ہے اس کا کیا رول ہوگا؟ یہ بہت سنجیدہ فنڈامنٹل سوال ہیں جس کا جواب لیے بغیر ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، نہ ہی یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے اچھا ہوگا یا برا ہوگا. دوسرا آپ نے پوچھا کہ یہ کس طرح قائم ہوگی فورس. اب یہ ایک اور بنیادی سوال ہے. اب آپ کو یاد ہوگا عراق میں یو این نے سینکشن نہیں کی تھی لیکن کولیشن آف دا ولنگ تھی. وہ عراق میں جا کے 30 ممالک تھے، انہوں نے وہاں پہ ایک اپنا رول پلے کیا، طاقت کا استعمال کیا. اگر یو این سینکشنڈ نہیں ہے یہ فورس تو کیا پاکستان کو کنسیڈر بھی کرنا چاہیے اس میں شرکت؟ کیونکہ یو این کے پھر بھی پروٹوکولز ہوتے ہیں. اگر فار ایگزامپل سیکیورٹی کاؤنسل کا چیپٹر 7 ہے جو سب سے زیادہ پاورز دیتا ہے اس طرح کے مشنز کو، اگر وہ نہیں ہے اور یو این کا مینڈیٹ نہیں ہے، یو این کے پروٹوکولز نہیں ہیں، تو پھر تو بہت ہی ڈینجرس ہے ایسی کسی فورس میں شامل ہونا. تو یہ ایک اور فنڈامنٹل سوال ہے. تیسرا علینا، یہ جو 20 پوائنٹس تھے یا 21 پوائنٹس تھے، اس میں بہت سی چیزیں ہیں جس میں ابھی بھی ہم نے بھی جب بات کی تھی ایک مجبوری کے تحت کہ جنگ بندی کے لیے چلیں، جانے بچانے کے لیے ایک مجبوری ہے کہ آپ کہہ دیں کہ چلے یہی پیس پلان ہے جو ہماری آخری ریزورٹ ہے. اب آگے جب ہم چلتے ہیں ہم دیکھتے ہیں اس میں اسرائیل کے لیے بہت کچھ ہے، انٹرنیشنل انویسٹرز کے لیے بہت کچھ ہے، اسپیشل اکنامک زون کا بھی ذکر ہے ان پوائنٹس میں. تو کیا یہ اسٹیبلائزیشن فورس وہ اسپیشل اکنامک زون جو ہے اس کو بھی دیکھے گی، انشور کرے گی کہ وہاں پہ جو انویسٹمنٹس آ رہی ہیں وہ کام ری بلڈنگ کے نام پہ وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ہوٹلز بن رہے ہیں، اس طرح کے منصوبے بن رہے ہیں، اور فلسطینیوں کے بائن کے بغیر. مطلب یہ کہنا کہ یہ فلسطین کی عوام چاہتی ہے کہ پاکستان یہ رول پلے کرے، میں اس سے فی الحال اگری نہیں کرتی. ہمیں یہ بھی نہیں معلوم یہ اسٹیبلائزیشن فورس کتنے عرصے کے لیے ہوگی، اس کا کمانڈ سٹرکچر کیا ہوگا. تو جیسے میں نے کہا یہ سوالات بہت اہم ہیں. جب تک ان کے ہمیں جواب نہیں ملتے تب تک ہم نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان کو اس فورس میں شرکت کرنی چاہیے یا شامل ہونا چاہیے. اگین میں پوری طرح ابھی سے ڈسمس نہیں کر رہی، لیکن میرا خیال ہے کنونس ہمیں انہوں نے کرنا ہے جو یہ پلان بنا رہے ہیں کہ پاکستان کی شمولیت کیوں ہمارا جو اپنا ایک پرنسپل پوزیشن ہے، ایک لائن ہے، اس سے کمپیٹیبل ہے. ابھی تک سوالات اتنے زیادہ ہیں کہ ہم شروعات اس سے نہیں کر سکتے کہ ہمیں جوائن کرنی چاہیے. اور ایک آخری چیز علینا، میں نے یہ سنا ہے کہ اس پہ فیصلہ پارلیمنٹ میں لے کے جایا جائے گا یہ ایشو.
اس پہ ایک ڈیبیٹ ہوگی اور ایک کنسلٹیٹو طرح سے فیصلہ لیا جائے گا، کیونکہ پاکستانی گورنمنٹ ریاست یہ سمجھتی ہے کہ یہ سینسیٹیو معاملہ ہے، اور پھر فیصلہ کیا جائے گا. سو میرا خیال ہے یہ اچھا قدم ہے. سٹارٹنگ پوائنٹ یہ ہونا چاہیے کہ مزید انفارمیشن ملے، مینڈیٹ کی یہ کس طرح قائم ہوگی، اس کے کتنا وقت، ٹائم فریم کیا ہے، اور پھر کنسلٹیشن کے بعد جو بھی ہے وہ فیصلہ کیا جائے. ایسا نہ ہو کہ ایسا ہمیں لگے کہ یہ انفورس ٹاپ ڈاؤن طرح سے کیا جا رہا ہے، فیصلہ ہو گیا ہے اور بس ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ ہم یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. عمر چیمہ صاحب، آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ ایک اور اس میں پہلو یہ بھی ہے کہ تصور یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو بھی فورس ہوگی وہ ڈائریکٹلی حماس کے سامنے کھڑی ہوگی. اب پاکستان کا اس معاملے کے اندر بڑا کوشش اور گارڈڈ سٹانس رہا ہے حماس کو لے کر. آبویسلی کیا سمجھتے ہیں اس میں مسائل پیچیدگیاں زیادہ ہیں یا اس میں ایک اپرچونٹی زیادہ ہے فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے پاکستان کے پاس؟ علینا، اس کو دیکھنے کے دو پہلو ہیں نا. ایک یہ ہے کہ ہم سارے اس کے مسائل ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ یہ مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے. ایک یہ ہے کہ جب ہم حل کی بات کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی جو ہماری ایک پرنسپل پوزیشن ہے اور جو ایک پریکٹیکل پوزیشن ہوتی ہے وہ بہت شاذ و نادر ہوتا ہے کہ کبھی ایک ہو. اور یہ میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا، میں ایک ریئل ورلڈ کی ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. اب یہ ہے کہ ہم اتنی دیر مذمت کرتے رہے، کیا اس سے جو فلسطینیوں کا قتل عام رک گیا؟ ادھر وہ نہیں رکا. کیا یونائٹڈ نیشن نے آ کے ادھر کوئی جنگ بندی کرا دی؟ وہ نہیں ہوگی. آئیڈیلی یونائٹڈ نیشن کو کرانی چاہیے تھی، وہ ایسا نہیں ہو سکا. ہمیں جو ہے الٹیمیٹلی یہ ہے کہ امریکہ نے کیا ہے، اس میں باقی مسلم ممالک بھی شامل ہوئے ہیں. اب یہ ہے کہ ہمارے پاس جن چیزوں پہ ہم خدشات کا اظہار کر رہے ہیں ان کے بارے میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہمیں آبویسلی یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈسکس تو ہو رہی ہوں گی. اگر پاکستان بارہا یہ بات کر رہا ہے کہ ہماری خواہش ہے کہ یہ اس کو یونائٹڈ نیشن کا مینڈیٹ حاصل ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے لیول پر یہ کوشش کر رہے ہیں. آئیڈیل سولوشن وہی ہے، لیکن کیا اس کا مینڈیٹ ملنے سے باقی یونائٹڈ نیشن کو یہ ایک لیوریج حاصل ہے کہ وہ کسی سٹیج پہ اگر اسرائیل کو پریشرائز کرنا پڑے یا کسی اور فریق کو تو وہ کر سکے؟ تو جواب جو ہے اس کا نفی میں. اب جو آپ حماس کی بات کر رہی ہیں، ابھی تک جو انفارمیشن آئی ہے، اگر امریکہ سے رپورٹ ہوئی ہے اس میں بھی یہ آیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہوگا. انڈونیشیا کا ذکر آ رہا ہے، اس کے علاوہ آذربائیجان کا ذکر آ رہا ہے، پاکستان کا آ رہا ہے، اور اسرائیل سے بھی جو انہوں نے اپنی پارلیمنٹ کو انفارم کیا انہوں نے بھی پاکستان کا ذکر کیا کہ پاکستان اس میں شامل ہے. کوائٹ لائکلی اب میں اس کو اسپیکولیٹ ہی کر سکتا ہوں کہ جو ٹرمپ ہے کہ وہ اس کے ساتھ جو اسرائیل کی بات ہوگی انہوں نے اس پہ ڈسکس کیا ہوگا. میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو ریما بات کر رہی تھی نا کہ جو فلسطینی ہیں، فلسطینی جو ہیں اس پہ ان کے تحفظات ہیں. پہلی بات تو اگر دیکھا جائے نا، ان ریئل ورلڈ اس ٹائم جو فلسطینی ہیں ان کی کوئی نمائندہ جماعت نہیں ہے. جو پی ایل او ہے جو کہ ابھی وہ پیلسٹینین اتھارٹی کو پریزائڈ کر رہی ہے، انہوں نے بھی الیکشن میرے خیال 2006 کے ہوئے ہیں. یہ حماس والے جو ہیں انہوں نے بھی آخری الیکشن جو ہے نا 2006 میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، انہوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا. ابھی یہ معاہدہ ہونے سے پہلے یہ جنگ بندی کی طرف جو چیزیں جا رہی ہیں ابھی اس کی بھی تھوڑی بہت وائلیشن ہو رہی ہے، وہ ایک الگ بات ہے. اس ٹائم جو ایک سروے کرایا گیا تھا اس میں جو مختلف سوال تھے اس میں یہ تھا کہ اگر کوئی انٹرنیشنل پیس کیپنگ فورس آ جائے تو آپ لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں گے. اور یہ میں بات کر رہا ہوں کہ جو غزہ میں اور ادھر ویسٹ بینک میں سروے ہوا تھا، تو اس میں اکثریت لوگ جو ہیں یعنی کہ 50% سے زیادہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہاں، یعنی کہ انہوں نے اس کو اپروو کیا تھا. پھر انہوں نے پوچھا کہ اس میں انہوں نے کچھ ممالک کا بتایا کہ ان میں بتائیں کہ آپ کے خیال میں جو پیس کیپنگ فورس ہے، جو ٹروپس ہیں، وہ کن ممالک سے آنے چاہیے. اس ٹائم اس میں پاکستان شامل نہیں تھا. سب سے زیادہ جو جس چیز پہ بات ہوئی وہ تھا قطر. اب قطر کے پاس اتنی وہ پیس کیپنگ والی ٹروپس ہیں نہیں. اب دوسرے نمبر پہ جو بات، دوسری جو ان کی ترجیح تھی فلسطینیوں کی، وہ تھی مصر. ٹھیک ہے، مصر کے پاس ہیں. تیسرے نمبر پہ تھی سعودی عرب. سعودی عرب کے پاس بھی ایسا کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، چوتھے نمبر پہ تھی یو اے ای. ٹھیک ہے، یہ 4 ممالک تو مجھے یاد ہیں، بلکہ میرے خیال 5ویں نمبر پہ اردن کا تھا. ٹھیک ہے،
تو یہ تو آلریڈی انہوں نے ایک پلس تو لوگوں کی چیک کی ہوئی ہے کہ یہ ہونا چاہیے. تو آئیڈیلی تو یونائٹڈ نیشن کے انڈر ہونا چاہیے, لیکن اگر نہیں ہوتا تو یونائٹڈ نیشن نے تو ابھی تک انیشیٹو ہی نہیں لیا. جنہوں نے انیشیٹو لیا ہے, کیا آپ وہ چاہیں گے کہ اس کا کریڈٹ آگے یونائٹڈ نیشن کو دیں؟ باقی جو اس پہ ہو رہا ہے اس پہ اگر ہم آتے ہیں, آپ حماس کی بات کر رہی تھی. حماس جو ہے, اسرائیل جو ہے, اس کا یہ اعتراض ہوتا ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ حماس کا اور ترکی جو ہے وہ حماس کا اوپن سپورٹر ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ٹروپس جو ہیں وہ اس کو شامل نہیں ہونے دیں گے, ٹھیک ہے, کہ وہ حماس کے ساتھ ہیں. تو کچھ نہ کچھ اس طرح کے معاملات تو چل رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ الٹیمیٹلی سولوشن اسی طرح کا کو بنے گا, جو یہ بھی ایک طرح کا کولیشن آف دا ولنگ ہے, یہ جو کنٹریز جو ہیں اس میں انوالو ہوئے ہیں انہی کا ہوگا. پاکستان کی کوشش ضرور ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے ایک مینڈیٹ کے تحت یہ چیزیں ساری ہوں, لیکن میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کو جو ٹرمپ کی ایک کنٹیمپٹ ہے یونائٹڈ نیشن کے حوالے سے, اور اگر اس معاملے میں انیشیٹو اس نے لیا ہے یا اگر اس کو ہی لیوریج حاصل ہے, تو وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ یونائٹڈ نیشن جو ہے سارے عمل میں انوالو. ٹھیک ہے ریما, آئی سی یو. صافی صاحب کا بھی ابھی تجزیہ شامل کرنا ہے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد آ کے اس کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. کیا پاکستان کو بین الاقوامی اسٹیبلائزیشن فورس فلسطین کے لیے اس کا حصہ بننا چاہیے یا نہیں, اس کے اوپر آج ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں. سلیم صافی صاحب, آپ کی کیا رائے ہے؟ مختلف آراء اور بہت سے سوال ہمارے سامنے آئے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا درست فیصلہ ہوگا, یا بہتر کہہ لیں؟ دیکھیے, پاکستان مستقل طور پر یو این پیس مشن میں اپنی فورسز کو دیتا رہا ہے, پرووائڈ کرتا رہا ہے. غالباً ابھی تک 29 ممالک میں پاکستان 46 پیس مشنز میں اپنا کردار ادا کر چکا ہے, اور انڈونیشیا ہو یا صومالیہ ہو یا دوسرے ممالک اس طرح کے ہوں, اس میں پاکستانی فوج نے اپنا نہ صرف رول ادا کیا ہے, بلکہ پاکستان کے پیس مشنز میں رول کو عالمی سطح پہ اور یو این کی سطح پہ سراہا بھی جا رہا ہے. لیکن یہاں پہ وہی سوال ہے جو پہلے ہمارے شرکاء نے اس کی طرف اشارہ کیا, کہ یہاں پہ پیس ہماری فوج جب جائے گی تو کن ٹرمز کے تحت جائے گی. پہلے تو یہ فیصلہ ہونا ہے کہ کیا یہ یو این کے زیر اہتمام کوئی فورس ہوگی یا کہ نہیں, امریکہ کے زیر اہتمام یا کسی اور میکنزم کے زیر اہتمام یہ فورس ہوگی. دوسرا, اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشن ٹی او آرز کیا ہوں گے, اگر ان ٹی او آرز میں پھر پاکستان فٹ بیٹھتا ہے. اسی طریقے سے یہ سوال بھی آئے گا اسرائیل کی طرف سے بھی. میرے خیال میں اسرائیل کا بھی پتہ نہیں کہ پاکستان کی فوج پہ وہ رضامندی ظاہر کرے گا یا نہیں کرے گا. تو ابھی ان سب سوالوں کا جواب باقی ہے. ان کا جواب ملے تو اگر یو این کے زیر اہتمام ہو اور پیس مشن ہی ہو تو پھر پاکستانی فوج کو بھجوانے میں کوئی قباحت نہیں ہے. لیکن اگر مقصد کچھ اور ہو یا لیڈنگ پوزیشن پہ کوئی اور طاقت ہو تو پھر اس صورت میں پاکستان کو اپنی فوج نہیں بھیجنی چاہیے. سر, بریک پہ جانے سے پہلے چیمہ صاحب نے کہا, جو میں ابھی ریما کی طرف بھی لے کے جاتی ہوں, اس کے اوپر آپ کا خیال بھی میں جاننا چاہوں گی, کہ ہم ہمیشہ آئیڈیل اپروچ کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم نے دیکھا ہے غزہ کی سچویشن میں کہ آئیڈیل سے زیادہ پریگمیٹک پریکٹیکل اپروچ جو تھی اس نے ہی اینڈ میں ہمیں کوئی سلوشن یا ایٹ لیسٹ جنگ بندی کے قریب تر جو ایک صورتحال تھی وہ پرووائڈ کی. تو کیا اب آگے چلتے ہوئے بھی ہمیں آئیڈیل سیناریوز سے ہٹ کر کوئی ورکیبل یا پریگمیٹک اپروچ کے ساتھ چلنا چاہیے؟ اس میں اگر پاکستان اپنی فورس بھیجتا ہے, چاہے وہ کسی طریقے سے بھی ہو, تو وہ اس میں کوئی قباحت نہیں. وہ ہم جانتے ہیں کہ یہ دنیا مکمل عدل کے طور پر کی بنیاد پہ نہیں چل رہی ہے, اور یہ دنیا مختلف قوتوں کے درمیان ایک پاور آف بیلنس آف پاور جو ہے اس کے نتیجے میں اس وقت دنیا کا نظام چل رہا ہے. اس لیے یو این میں چند ممالک کو ویٹو کا حق دیا گیا ہے اور باقی ممالک کو نہیں دیا گیا ہے. تو فلسطین کے مسئلے کا یہ جو سلوشن بھی تسلیم کیا ہے ہم جیسے لوگوں نے, تو وہ بادر ناخواستہ تھا, کیونکہ روزانہ
सैकड़ों की तादाद में फ़लस्तीनी लोग मायाजल बन रहे थे और न यूएन कुछ कर सकता था, न OIC कुछ कर सकता था, न कोई और कुछ कर सकता था। तो वो मुआहदा भी बज़ात ख़ुद आइडियल तो नहीं है। उस पे तो अगर हमें इख्तियार दिया जाए या हमारे हाथ में कोई इख्तियार हो तो उस मुआहदे की शक्ल दूसरी होगी। इसी तरह हमने देखा कि अभी भी इज़राइल उस मुआहदे के बाद रोज़ाना खिलाफ वर्जी कर रहा है और फ़लस्तीनियों को हमलों का निशाना बना रहा है, लेकिन कोई मेकैनिज़म मौजूद नहीं है कि उस मुआहदे की रूह से इज़राइल को रोका जाए। हम में से हर एक की ये आरज़ू है कि हम फ़लस्तीनियों की किसी न किसी शक्ल में मदद कर सकें। तो अगर हमें कोई मौका मिलता है मदद करने का तो उसको ज़ाया नहीं करना चाहिए, लेकिन पहले ये तो जानना चाहिए कि पाकिस्तानी फोर्सेस की वहाँ पे हैसियत क्या होगी और किन TORs के तहत वो काम करेगी। अगर उस फोर्स को वहाँ फ़लस्तीनियों के असर व रसूख को कम करने के लिए और उसको इज़राइल के लिए एक सॉफ्ट ग्राउंड बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो फिर उस तरह की फ़ौज में तो पाकिस्तान को नहीं जाना चाहिए। सर, फ़लस्तीनियों का असर और रसूख इस वक्त है भी या नहीं, ये भी तो एक सवाल है ना। रीमा की तरफ मैं लेके आती हूँ। ये जो उमर ने सवाल उठाया, रीमा, ये मैं खासकर इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि जिस कि पीस डील ब्रोकर हुई उस वक्त मैं खुद यूरोप में मौजूद थी। वहाँ बहुत सारे फ़लस्तीनी सहाफ़ियों से मेरा इंटरेक्शन हुआ, फ़लस्तीनी जो पनाह गुज़ीन वहाँ पर मौजूद थे उनसे इंटरेक्शन हुआ और उनसे मैंने पूछा कि जो पीस डील है उसके ऊपर उनकी क्या टेक अवेज़ हैं या क्या थाट्स हैं। तो ज़्यादातर की यही राय थी कि कोई सलूशन या एटलीस्ट कोई ना कोई मिडल वे, एक परफेक्ट या एक बेहतरीन हल से ज़्यादा बेहतर है जो इस वक्त हुआ है। सो क्या वाकई में अब पाकिस्तान को भी इस अप्रोच के साथ आगे बढ़ना चाहिए? अलीना, मुझे थोड़ी हैरत होती है इस सवाल पे, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान जो है उसकी अगर हम फोर्सेस ना भेजें तो आगे कुछ चलेगा नहीं, वापस नस्ल कुशी शुरू हो जाएगी, ऐसा तो नहीं है ना। अब जिस स्टेज पे वो डील है, सवाल मेरा ये है कि क्या उसमें पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट क्यों इतनी ज़रूरी है? अगर पाकिस्तान इन्वॉल्व नहीं होता, हम क्या गेन करते हैं और क्या लूज़ करते हैं? ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए उमर ने ठीक कहा, आपने भी ठीक कहा कि बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ फ़लस्तीनी पॉइंट्स ऑफ व्यू होंगे। जिस सर्वे का उमर जिक्र करें, देखिए ये पीस कीपिंग मिशन नहीं है। पीस कीपर्स के लिए तो बहुत अरसे से मुतालबा हो रहा था कि UN सिक्योरिटी काउंसिल कुछ ऐसा सैंक्शन करे, लेकिन वो नहीं हुआ। ये जो है ये एक स्टेबलाइजेशन फोर्स है, उसमें और एक पीस कीपिंग मिशन में एक बहुत फंडामेंटल डिफरेंस है, क्योंकि पीस कीपिंग फोर्सेस जो हैं वो जिस भी सिक्योरिटी काउंसिल के चैप्टर के तहत जो ऑथराइज होती हैं उनके बहुत क्लियर मैंडेट होता है, वो स्टेबलाइजेशन फोर्सेस नहीं होती जिस तरह से सुनने में आ रहा है। कह रहे थे कि बेशक एक आइडियल पीस कीपिंग नहीं होगी, लेकिन कुछ ना कुछ पाकिस्तान अपने मॉरल्स को और पाकिस्तान की जब फोर्स वहां पर जाएगी तो उस चीज़ को प्रैक्टिकली अप्लाई करेगा ही। मेरा ख्याल है आपको इस तरह नहीं सोचना चाहिए कि पाकिस्तानी एक सोल्जर वहां पे ऑफ कोर्स गजा के लिए दर्द रखता होगा, लेकिन अगर जिस स्ट्रक्चर में वो ऑपरेट कर रहे हैं वही कंड्यूसिव नहीं है। आपकी जो सोच है, आपका जो एक फ़लस्तीन के लिए दर्द है उससे, तो वो क्या कर सकते हैं। लीना, आखिरी एक छोटी सी चीज़ मैं कहना चाहती हूँ कि हम पाकिस्तान पे जब बात आती है तो हम प्रैग्मेटिक हो जाते हैं कि देखिए हर चीज़ जो है वो आइडियलिस्टिक नहीं होती, हमें अपने मफादात देखने हैं। पाकिस्तान को एक सीट मिल रही है, पाकिस्तान का डिप्लोमेटिकली इतना नाम बन रहा है, तो फिर हम क्या हर मुल्क पे यही अप्लाई करते हैं? क्योंकि फिर तो क्यों कतर या यूएई या हम दो चार सवालों में वक्त हमारे पास बड़ा कम है, मैं चाहती हूँ उनका जवाब मिल जाए। रीमा, जरा क्विकली। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया, बड़े अहम सवाल है। कोई भी मुल्क आइडियोलॉजिकल पोजीशन क्यों ले अगर हर किसी ने सिर्फ मफादात देखने हैं? ठीक है, ओके। उमर चीमा साहब, पहले आप जरा मुख्तसर प्लीज जवाब रखिएगा, फिर मैं मोहम्मद अली साहब के पास जाती हूँ। चीमा साहब। हाँ, मैं कह रहा था कि जो रीमा बात कर रही थी ना कि हमारी नजरियाती पोजीशन होनी चाहिए, तो इस लिहाज से हमसे पहले जो ईरान की एक नजरियाती खारजा पॉलिसी है, उनका जो इजराइल के साथ मसला चल रहा है वो नजरियाती हुसूसी नजरियाती प्योरली नजरियाती बुनियादों पर है। तो अगर हम एज अ केस स्टडी लें तो कोई वो हमारे लिए कोई सक्सेस स्टोरी नहीं है। दूसरा, जो हम ये जो ट्रुप्स की बात कर रहे हैं, हम इनको डिस्कस कर रहे हैं इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन, कि हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है अभी कि उनका मेंटल है। अब उसमें इतने मुसलमान ममालिक हैं, ऑब्वियसली वो सारे जो हैं, अगर सारे नहीं हैं तो कोई ऐसे तो हैं जो डेमोक्रेसीज हैं,
جو ٹرکی والے ہیں وہ بھی اپنے لوگوں کو جواب دیں, ہم بھی اپنے جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ بھی جواب دے. میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی اس لیول کا کام ہوگا کہ جتنے خدشات ہمارے ذہن میں ہیں. مجھے یہ میرا ایک حسن ظن ہے اس حوالے سے, ایک ریشنل تھنکنگ کے حوالے سے, کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی ان کے ذہن میں یہ کنسرن نہیں ہوں گے. میرے خیال وہ بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ اسی لیے وہ چاہتے ہیں جو سب سے سیف بیٹ ہے وہ اقوام متحدہ ہے. لیکن اگر اقوام متحدہ نہیں بھی ہوتی تو ہم کو اتنے ہمارے پاس سیف گارڈ ضرور ہونے چاہیے کہ جس میں ہمیں کوئی غیر ضروری طور پہ ہم کوئی ایک کنٹروورسی میں نہ چلے جائیں یا کوئی زیادہ ایک رسکی بیٹ نہ ہو جائے ہمارے لیے. ایبسولوٹلی سر, یہ والی چیزیں تو پہلے بھی کنسرنز اٹھا رہی تھی نا ریما, بٹ اس وقت آپ کا آرگیومنٹ یہ تھا کہ ہمیں ایک ریئلسٹ اپروچ لینی چاہیے. اگر کوئی ضابطے یا کوئی بہت زیادہ اس کے اندر ہمیں نیٹی گریٹیز میں جائے بغیر اپنی مدد دینی چاہیے فلسطینی فورس کے لیے. وہ تو میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں نا, وہ تو کرنا چاہیے, وہ تو ہمیں اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اور اگر پاکستان کی کسی جگہ پر ریلیونس ہوگی پاکستان پیچھے ہٹے. لیکن ہم اگر دنیا میں کسی جگہ پر ہماری اہمیت ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو رول پلے کرنا چاہیے, تو ہمیں اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہوئے ہمیں ضرور اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. اوکے, میں محمد علی صاحب کا بھی اس کے اوپر کامنٹ لے لوں, پھر ریما کنکلوڈنگ کامنٹ آپ سے لیتی ہوں. محمد علی صاحب. جی علینا, دیکھیں میں مختصراً میرا کنکلوڈنگ کامنٹ یہ ہے کہ دو لیولز ہیں, ایک ڈومیسٹک اور ایک انٹرنیشنل. ڈومیسٹک لیول پہ ابھی پاکستان کے اندر بھی جو ہے کنسلٹیشن کا پروسیس جاری ہے, اور جس طرح کل خواجہ حافظ صاحب نے بھی کہا کہ پارلیمان کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا, اور چاہے پاکستان کی افواج ہوں یا دفتر خارجہ ہو, ان کے درمیان ریگولر اس کے اوپر کنسلٹیشن تمام پہلوؤں پہ جاری ہے. دوسری بات یہ کہ یہ جو تمام سوالات اٹھائے گئے یہ بالکل ویلڈ اور جینوئن اور کنسرنس ہیں, اور ڈیفینیٹلی پاکستان چاہے گا کہ یہ ایک لیجیٹیمیٹ لافل پیس کیپنگ فورس کا حصہ بنے, تاکہ کیونکہ بنیادی مقصد ہی یہ ہے کہ ہم کشمیریوں کے اور فلسطینیوں کے جو مسائل ہیں ان میں کمی لانے کا سبب بنے. کیونکہ جو مسئلہ کشمیر بھی ہے اس کے بہت سارے جو پرنسپلز ہیں وہ بالکل مسئلے فلسطین سے جڑے ہوئے ہیں, اور جو یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم کوئی بیک ٹریک یہ ریٹریٹ کر دیں گے اپنے پرنسپل پوزیشن آن فلسطین پہ, کیونکہ اس کی امپلیکیشن ہمارے مسئلے فلسطین کے ساتھ ساتھ مسئلے کشمیر کے سٹینڈ کے اوپر بھی آئے گی. تیسری بات یہ ہے کہ اگلے ہفتے جس طرح میں نے گزارش کی, یہ تمام معاملات جو ہیں یہ ان 8 ممالک نے آپس میں طے کرنے ہیں کہ اس کے رولز آف انگیجمنٹ کیا ہوں گے, اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا, وہ کس طرح آپریٹ کرے گی اس کا, اور تمام چیزوں کو طے کرنے کے بعد پارلیمان کو اعتماد میں لینے کے بعد انشاءاللہ پاکستان ایک ذمہ دار ملک کے طور پہ اس میں کنٹریبیوٹ کرے گا. تو یہ ان پٹ بہت ویلیبل ہے, لیکن آئی ایم شیور کہ اس پروسیس میں انٹرنلی اور ایکسٹرنلی بھی اب جب ہمارے وزیر خارجہ ملیں گے باقی 7 ممالک کے, نہیں ایبسولوٹلی سر, اس سے تو کوئی بالکل اس سے تو کوئی انکار کر ہی نہیں رہا. بٹ میں صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, کیونکہ بنیادی مقصد اس ساری سفارتی کوشش کا یہ ہے کہ ہم فلسطینیوں کی مدد کر سکیں. تو اگر ہم ایسے انداز میں جائیں کہ وہ ہمیں تھریٹ سمجھے تو آبویسلی یہ تو بات ایک نان سٹارٹر ہے میری رائے میں. اچھا ٹھیک ہے, ریما عمر صاحبہ پلیز مختصر ترین. جی علینا, دیکھیے یہی بات ہے, ایک پروپوزل ہے جس کی ہمیں پتہ نہیں ہے ڈیٹیلز, ہمیں اس کا پتہ نہیں ہے مینڈیٹ کیا ہوگا, وہ کون آتھرائز کرے گا, اس کی ٹرمز کیا ہوں گی. تو اس طرح کی سچویشن میں کہوں گی کہ ریسٹرینٹ کے ساتھ, کوشن کے ساتھ چلنا چاہیے. آپ کا جو سوال کہ پاکستان کو شمولیت کرنی چاہیے, میرا جواب اس وقت ہوگا ابھی نہیں ہم اس کا جواب دے سکتے جب تک ڈیٹیل سامنے نہیں آتی. مجھے ایسا لگ رہا ہے عمر کی باتوں سے اور کچھ حد تک محمد علی صاحب کی باتوں سے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کرنی چاہیے اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈیسائیڈ ہو جائیں گی, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ صحیح طرح ڈیسائیڈ ہوں گی. سو اس پہ ہمارا ڈس ایگریمنٹ ہے. میں پہلے چاہوں گی کلیئرٹی, لیگل مینڈیٹ, آتھرائزیشن, ٹرمز آف ریفرنس. اس سب کے بعد میرا خیال ہے آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ شمولیت کرنی چاہیے یا نہیں. اور عمر نے ایک چھوٹی سی بات کی کہ ہماری آئیڈیلزم جو ہے, میں چاہتی ہوں آئیڈیل فارن پالیسی ہو, نہیں, میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ پھر دوہرا معیار نہ ہو. اگر پاکستان پریگمیٹکلی اپنے فیصلے کر رہا ہے, پھر ہم یہ حق کھو دیتے ہیں کہ ہم کسی اور ملک سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ کسی پرنسپل ایشو پہ فارن پالیسی کے فیصلے لے. پھر تو پوری دنیا ایسے ہی چلے گی.
फिर किसी और से भी तवक्को ना करें अगर खुद ऐसा करना है। मैं सिर्फ इस दोहरे मैयार को पॉइंट आउट ठीक है जी, थैंक यू। गो के सवालात बहुत ज़्यादा हैं, हमारे कारों की भी आपने इसके ऊपर राय जानी जो कि बटी हुई है इस वक्त, लेकिन अब देखते हैं कि इसके ऊपर हुकूमत हमारे सामने क्या फैक्ट्स एंड फिगर्स लेके आती है, क्या डिटेल्स लेके आती है और क्या इन्फॉर्मेशन लेके आती है। उसकी बुनियाद पर फिर इसके ऊपर मज़ीद एक खुली बहस होनी चाहिए मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर, जिससे फिर आगे देखना चाहिए कि क्या फ़ैसला होता है और पाकिस्तान के हक़ में क्या बेहतर है, ओवरऑल क्या बेहतरीन ऑप्शन होगा। इसी के साथ ये डिबेट भी हम अभी कंक्लूड करते हैं, फिर जैसे जैसे डेवलपमेंट्स होंगी इसके ऊपर मज़ीद भी बात करेंगे, क्योंकि अभी ब्रेक लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद आपके सवाल भी हमने डिस्कस करने हैं। वेलकम बैक। यूट्यूब पे आपके भेजे गए सवाल तज्जियाकारों से जवाब जानते हैं उनके। मोहम्मद अली साहब, आपसे पूछा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने पाक भारत कशीदगी के दौरान 7 तैयारों के गिराए जाने की और पाकिस्तान की एक बार फिर जिक्र किया और तारीफ किया पाकिस्तान की, बार बार क्यों कर रहे हैं ट्रंप साहब ऐसा? मैं समझता हूं कि एक तो वो भारत जो कि इस पूरे खित्ते में, पूरे एशिया में उनका सबसे इम्पोर्टेंट पार्टनर था चीन के खिलाफ, मैं समझता हूं उसके हवाले से उनको तवक्को है कि वो इस बात का एतराफ़ करें और फिर उसी के बेसिस पे वो चाहते हैं कि जो चीन है उसको कंटेन करने में भारत अपना एक रोल प्ले करे। लेकिन भारत ने जिस तरह मई के तनाज़े में जो रोल प्ले किया है, न सिर्फ फौजी एतबार से, उसने मैं समझता हूँ अमेरिका को बहुत सख्त मायूस किया है। और मैं ये समझता हूँ कि जिस अंदाज में पाकिस्तान की अफवाज ने मई के तनाज़े में अपना रोल प्ले किया है, उसने अमेरिका के ऊपर भी ये वाज़े कर दिया है कि इन तिलों में तेल नहीं है। ये पाकिस्तान की 4-5 घंटे की जो जवाबी कार्रवाई है उसकी ताब नहीं ला सकते, तो ये चीन को क्या कंटेन करेंगे। अच्छा। लेकिन मैं समझता हूँ वो चूंकि एक एस्ट्यूट बिजनेसमैन भी हैं, तो वो इस वल्नरेबिलिटी और इस अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को एक अपॉर्चुनिटी में भी शायद कन्वर्ट करना चाहते हैं। ठीक है साफी साहब, आपसे पूछा जा रहा है अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकज़ई की नामजदगी पर पीटीआई और JUIF में इत्तेफाक हो गया है। क्या ये वक्ती सियासी ज़रूरत है या हम समझें कि अपोजिशन के अंदर नई सफ़बंदी या नई रूह फूकी जा रही है? नहीं, मेरे ख्याल में ये वक्ती सियासी ज़रूरत है, और वो इसलिए भी कि महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ मौलाना फजलुर्रहमान साहब का भी एक क़ुरबत का ताल्लुक़ है, और पिछले 5 सालों में वो इकट्ठे जद्दोजहद करते रहे, और अब भी उनकी अच्छी अलग सलेख है एक दूसरे के साथ। तो जब PTI ने उनको अपोजिशन लीडर नामज़द किया तो मौलाना फजलुर्रहमान साहब के पास ज़ाहिरी बात है कि इसके सिवा कोई चारा भी नहीं था कि वो महमूद खान अचकज़ई साहब की अपोजिशन लीडरशिप को मान लें। बाकी ये कि कोई PTI और JUI का मुस्तकिल इत्तेहाद हो जाएगा, उसका मुझे इम्कान कम नज़र आता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया साफ़ी साहब। उमर चीमा साहब, अगला सवाल आपके लिए पूछा जा रहा है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने इस्तीफ़े से इनकार कर दिया है, अदम एतमाद का सामना करने को वो तैयार हैं। क्या ये नया सियासी जोड़ तोड़ आज़ाद कश्मीर में इस्तेहकाम ला सकेगा? पहली बात तो हमें ये जानने की ज़रूरत है कि ये इस तरफ चीज़ें बढ़ी क्यों। और आपके नॉलेज में होगा कि 2024 में भी कश्मीर में प्रोटेस्ट हुए, 2025 में भी प्रोटेस्ट हुए, और इस तरह के प्रोटेस्ट हुए कि हमने पहले कभी सुने नहीं है कि कश्मीर में इतना बड़ा एक चैलेंज पेश आया हो। उसकी जो वजह, जो लोग भी इस सारे अमल में इन्वॉल्व थे, चीज़ों को कूल डाउन करने में, जो वो उनके पर्सपेक्टिव से जो उन्होंने समझा वो ये था कि जो अनवारुल हक जो भी प्राइम मिनिस्टर हैं, ही इज अ काइंड ऑफ जो है ना, इनके एक अकेले ही हैं, इनके अपनी जात में एक अदारा है, इनके ऐसा कोई होता है ना जो इनका एक पॉलिटिकल क्लाउड हो, वो था नहीं। वो बस बन गए जिस तरीके से पाकिस्तान में बाज़ औक़ात बन जाते हैं, वो बन गए, लेकिन ओवरऑल सियासी तौर पे उन्हें कोई लोगों का एतमाद हासिल नहीं था। तो उसका नतीजा आ गई है जी कि अब कोई ऐसा बंदा लाया जाए कि जिसको एक पार्टी की बाकायदा सपोर्ट हो, नून लीग की हो या पीपल्स पार्टी की हो। तो पीपल्स पार्टी जो है वो इस लिहाज से अपने आप को एक्सपर्ट समझते हैं कि उन्होंने रिसेंटली भी कुछ देर पहले उन्हीं को लोग PTI में भी हुकूमत करते रहे, तो ये टास्क उनको दी गई थी कि आप गवर्नमेंट बनाएं। अब जो अनवारुल हक साहब हैं वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल कि उनके पास कोई इतनी स्ट्रेंथ है कि वो उसको नो कॉन्फिडेंस को डिफीट कर पाएंगे।
हाँ शायद उनका ज़हन हो कि ये मेरे लिए एक अच्छा मौका है, जिससे उनका एक पॉलिटिकल स्टेचर जो है वो बढ़ेगा, तो वो अपने लेवल पे उनकी ये एक इमरान खान मूवमेंट है कि उनके खिलाफ जो है वो एक अदम एतमाद लाई गई और ये एक साजिश हुई। आई डोंट नो कि वक्त के साथ वो क्या बयानियां बनाते हैं, लेकिन जो अभी तक की इनकी कैलकुलेशन है वो तो यही है कि अगर कोई ऐसी पार्टी, ऐसी गवर्नमेंट जिस पे कोई पीपल्स पार्टी या नून लीग की स्टैम्प होगी, तो वो सियासी तौर पे चीज़ों को हैंडल करने की ज़्यादा बेहतर पोजीशन में हो। ठीक है जी, उमर चीमा साहब बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं जल्दी से। रीमा उमर साहिबा, कल जो हमने अफगानिस्तान का इशू डिस्कस किया और अब तो मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के, तो उससे मुतालिक सवाल हो रहा है जो हम कल भी एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे थे कि अफगानिस्तान की जो हुकूमत है उससे पाकिस्तान तहरीरी मुआहिदा चाहता है और उसके ऊपर इसरार कर रहा है, लेकिन अफगानिस्तान की हुकूमत को दुनिया में तस्लीम तो किया नहीं जाता। अगर हमारा उनसे मुआहिदा हो भी जाता है तो उसकी हैसियत क्या होगी? खिलाफ वर्जी की सूरत पे क्या हम किसी आलमी इदारे से रुजू कर सकते हैं? जी अलीना, ये थोड़ा सा तफसील से बात करने, ऐसी बात है जो तफसील से करने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत से मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ व्यू पाए जाते हैं। पहला जो एक क्लियर पोजीशन है वो ये कि अफ़गानिस्तान बहुत सी ट्रीटीज़ हैं उसका हिस्सा है, बहुत से एग्रीमेंट्स हैं जिसका हिस्सा है। तालिबान का कंट्रोल जब आया उससे पहले से, तो वो अभी भी उनसे बाउंड है, ये क्लियर है। आपने शायद सुना होगा कि कुछ ममालिक हैं वो ICJ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस लेके गए हैं अफगानिस्तान की हुकूमत को कि वहाँ पे सीडॉ की जो कन्वेंशन है ख़वातीन के हकूक़ के ऊपर, वहाँ पे उसकी बहुत ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। तो ICJ में अफगान तालिबान अफगानिस्तान रियासत को रिप्रेजेंट करेंगे। दूसरा, पिछले महीने ही बल्कि कुछ हफ्ते पहले ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो UN का एक इदारा है इंसानी हुकूक का, उन्होंने एक इंडिपेंडेंट बॉडी सेटअप की है जो अफगानिस्तान में ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस पे इंक्वायरीज करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी। तो उन्होंने भी यही समझा है कि अफगानिस्तान जो है वो अपनी जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं, जिन ट्रीटीज़ का वो हिस्सा है, उस पे बाउंड है। फ़र्क नहीं पड़ता कि वहाँ पे अब एक ऐसी हुकूमत है जो रिकग्नाइज़ नहीं करता UN। अब तीसरा सवाल ये है कि वियना कन्वेंशन ऑन द लॉ ऑफ ट्रीटीज़, जो ट्रीटीज़ को गवर्न करती है, वो क्या अफगान तालिबान पे एप्लीकेबल है कि नहीं। अगेन वो अफगानिस्तान ने एज ए रियासत साइन किया हुआ है, तो अगर अफगान हुकूमत, क्योंकि वो डी फैक्टो कंट्रोल में है और जो डी फैक्टो डॉक्ट्रिन के सब टेस्ट हैं उस पर पूरा उतरती है, तो ये आर्ग्यू किया जा सकता है कि वो पाबंद होगी इंटरनेशनल लॉ के तहत। अगर वियना कन्वेंशन ऑन द लॉ ऑफ ट्रीटीज़ के कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल आपने रिटन एग्रीमेंट होना होता है एंड सो ऑन, यू हैव टू से कि वो गवर्नड होगा बाय इंटरनेशनल लॉ, सो वो उसकी पाबंद होगी। ये एक ओपिनियन है। एक और ओपिनियन भी है कि वो नहीं होगी, लेकिन ये मेरा ख्याल है मेजॉरिटी ओपिनियन है। अगेन आखिरी बात, बायलैटरल एग्रीमेंट्स भी होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो बैनुल-अक़वामी कवानीन के तहत हों, उसके अपने एश्योरेंसेस होती हैं। कुछ ममालिक होते हैं वो गारंटर्स होते हैं, तो उसमें यू विल हैव टू सी कि वो एग्रीमेंट एग्जैक्टली किस तरह लिखा गया है, किस तरह नेगोशिएट हुआ है, और फिर उसी में रिड्रेस मैकेनिज्म्स भी होंगे अगर कोई वायलेशन हो। क्योंकि अगर वो एग्रीमेंट अफगान तालिबान और फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के बीच में है, तो और कुछ ममालिक गारंटी कर रहे हैं, तो उनको उस एग्रीमेंट में डालनी है वो एश्योरेंसेस और वो मैकेनिज्म की खिलाफ वर्जी की सिचुएशन में क्या ऑप्शंस इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया रीमा उमर साहिबा, और इसी के साथ हम हो गए प्रोग्राम में, तो इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।